अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आप कैसे हैं? यकीनन आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, ये वीक 7 है और किताब अलीगढ़ काविश से जिस सबक का हमने इंतखाब किया है उसके हम आज पढ़ाई और इमला और उसके बाद हम मश्क करेंगे। जिस सबक का इंतखाब किया गया है उसका नाम है आदिल बादशाह, जिसके तदरीसी मकासद कुछ यूँ हैं। नंबर 1, बच्चों को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ सबक की पढ़ाई का तरीक़ा बताना। नंबर 2, तलबा में यानी आप बच्चों में तसव्वुराती और तख़य्युलाती कहानियाँ लिखने और पढ़ने की आदत उभारना। और नंबर 3, सबक के इख्तिताम पर बच्चों को इमला की मश्क करवाना। जी, ऐसी कहानियाँ जो तसव्वुराती और तख़य्युलाती जो हम इमेजिन करते हैं, हम अपने तसव्वुर में हकीकत की दुनिया से वो बहुत दूर होती हैं, तो हम उनको कहानी की सूरत में गैर हकीकी बातें भी लिखते हैं। तो जब इस तरह की कहानियाँ लिखी जाती हैं तो उन्हें तसव्वुराती कहानियाँ कहा जाता है। जी, इस सबक को पढ़ने से पहले चलिए पहले हम तमहीद बांधते हैं कि ताकि आपके सबक में दिलचस्पी बढ़े। प्यारे बच्चों, क्या आपने कभी पुराने ज़माने के बादशाहों के बारे में कहानियाँ पढ़ी हैं? जी, यकीनन पढ़ते हैं और हर कोई, मेरे ख्याल से तमाम बच्चे पढ़ते हैं। हम भी अपने बचपन में ये कहानियाँ पढ़ते रहे और सुनते आए हैं। आपने भी यकीनन अपने बड़ों से भी ये कहानियाँ सुनते हैं। इसके अलावा आपके मुख्तलिफ़ कुतब में बादशाहों के बारे में किस्से और वाक़यात बयान होते हैं। कुछ बादशाहों के सच्चे वाक़यात हैं, हकीकी कहानियाँ भी हम पढ़ते हैं और कुछ तसव्वुराती कहानियाँ होती हैं जिन्हें हम इमेजिन करते हैं। सबक आदिल बादशाह के अहम निकात कुछ यूँ हैं। नंबर 1, मुल्क सीस्तान में एक आदिल बादशाह की हुकूमत। नंबर 2, बादशाह का रोज़ाना भेस बदल कर अपने मुल्क के लोगों का हालात जानना। नंबर 3, एक दिन एक सड़क में गड्ढा देखना। नंबर 4, एक किसान का उस गड्ढे को भरना और बादशाह को अपने मुल्क के लोगों पर फ़ख्र महसूस होना। तो आइए अब इन अहम नुकात की मदद से हम इस सबक को तफसील से पढ़ते हैं। बहुत पुरानी बात है कि मुल्क सीस्तान पर एक आदिल बादशाह की हुकूमत थी। वो चाहता था कि इसके मुल्क के लोग मेहनती, खुशहाल और दुनिया में इसके मुल्क का नाम हो। वो रोज़ाना भेस बदल कर यानी हुलिया बदल कर अपने आप को अपना हुलिया चेंज करके वो रोज़ाना भेस बदल कर लोगों के बारे में जानने की कोशिश करता। एक दिन वो भेस बदल कर शहर की सड़क के किनारे बैठ गया। उसने देखा कि इस सड़क के दरमियान में एक गड्ढा खुदा है। इसमें एक दो लोग गिरे भी, लेकिन किसी ने गड्ढा भरने की कोशिश ही ना की। बादशाह बहुत मायूस हुआ कि वो अपने मुल्क के लोगों को तो बहुत अच्छा समझता था, लेकिन वो तो ज़िम्मेदार ही नहीं थे। वो अपने मुल्क को एक मिसाली मुल्क समझता था, लेकिन अफसोस ऐसा नहीं था। अभी वो ये सब सोच ही रहा था कि एक किसान बैलगाड़ी पर आया और बैलगाड़ी से मिट्टी उतारकर गड्ढे को भरने लगा। बादशाह, जो भिखारी के रूप में था, किसान से पूछा कि वो ये सब क्यों कर रहा है। किसान ने कहा, ताकि किसी को इस गड्ढे से नुकसान ना पहुँचे। बादशाह भी इसकी मदद करने लगा। कुछ और लोग भी मदद को आए और गड्ढा बंद हो गया। बादशाह बहुत खुश था कि उसके मुल्क के लोग एहसासमंद हैं। वो जान गया था कि उसके मुल्क को तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता। वो जब वापस जाने लगा तो रास्ते में एक लड़के के हाथ में केले और दूसरे हाथ में छिलकों का लिफाफा था। बादशाह ने पूछा, बेटा, छिलकों का क्या करोगे? बच्चे ने झट से 2 केले पकड़ाए, क्योंकि बादशाह भिखारी के रूप में था, और कहा, छिलके वो कूड़ेदान में फेंकेगा। बादशाह जान चुका था कि इसके मुल्क के शहरी अच्छी आदत के मालिक हैं। देखा प्यारे बच्चों, कितनी नसीहत आमोज़ और सबक आमोज़ ये कहानी थी कि जिससे जो हमें ये सिखाना, इस कहानी के ज़रिए से हमें ये सबक मिल रहा है कि अगर हम सब मिलकर
یعنی صرف حکمرانوں کی یہ ڈیوٹی نہیں ہوتی یا جو حکومت کرتے ہیں انہی کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ ملک کو ترقی دلائیں، بلکہ ہم تمام شہریوں کی، اس ملک کے تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے ملک کے لیے اچھا کرنے کی سوچیں، اس کے لیے محنت کریں، اس کو نقصان نہ پہنچائیں، اور اگر کہیں کوئی کمی ہے، اس ملک کو ضرورت ہے، کسی کو مدد کی ضرورت ہے، وہ لوگ نہیں ہو سکتے، وہ یہ ملک بھی ہو سکتا ہے، اس کی گلیاں کوچے، کہیں کوڑا کرکٹ کے ڈھیر ہیں، کہیں اگر کوئی نقصان ہے، تو اگر ہم مل کر اس کو سنوارنے کی کوشش کریں تو ہمارا ملک بھی انشاءاللہ پوری دنیا میں اس کا نام روشن ہوگا، جیسا کہ بادشاہ کے ملک کا نام پوری دنیا میں روشن تھا۔ پیارے بچوں، یہ املا کے الفاظ ہیں، آپ کو ان الفاظ کی ویڈیو بھی لگا دی جائے گی، جو کہ مس عصمت نے یہ ویڈیو بنائی ہے، وہ آپ کو ان املا کے الفاظ کی تیاری بھی کروائیں گی، اور آپ اس کو وہاں سے تیاری بھی کریں، اور اردو الف کاپی پر ان الفاظ کو آپ لکھیں خوش خطی کے ساتھ۔ یہ پیراگراف ہے، اس پیراگراف کو بھی آپ املا کے الفاظ کے نیچے لکھیں گے۔ چلیے پڑھتے ہیں۔ ابھی بادشاہ سوچ ہی رہا تھا کہ اس نے دیکھا کہ ایک بیل گاڑی اس کے پاس آ کر رکی اور اس میں سے ایک کسان اترا۔ اس نے بیل گاڑی پر لدی مٹی اتاری اور گڑھے میں ڈالنا شروع کر دی۔ بادشاہ یہ دیکھ کر حیران بھی ہوا اور خوش بھی۔ یہ آپ پیراگراف خوش خطی سے املا کے الفاظ کے نیچے لکھیں گے۔ اس کے بعد اس ویک کا جو لیکچر 2 ہے، یعنی نیکسٹ کلاس میں، اس میں اب ہم اس کی مشق کریں گے۔ سب سے پہلے الفاظ مانی، پیارے بچوں یہ الفاظ مانی دیے گئے ہیں، ان کو آپ یاد بھی کریں گے اور اردو الف کاپی پر اس کو لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ عادل، انصاف پسند، بھیس، حلیہ، گداگر، بیکاری، نظر انداز، توجہ نہ دینا، مایوسی، نا امیدی، ناز، فخر، سبب، وجہ، سیرت، کردار، اور میل جول کا مطلب ہے معنی، میل جول کا مطلب ہے ملاقات۔ اس کے بعد یہ سوال جواب ہیں، 4 سوال جواب دیے گئے ہیں۔ سوال نمبر 4 کا جواب آپ خود لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ سوال نمبر 1 ہے، بادشاہ بھیس بدل کر شہر کیوں جاتا تھا؟ سبق پڑھا ہے آپ نے اور یہاں پہ بھی یہ جواب دے دیا گیا ہے، آپ اس کو یاد کریں اور لکھیں۔ سوال نمبر 2 ہے، کسان گڑھا کیوں بند کرنا چاہتا تھا؟ کسان نے بادشاہ کو کیا جواب دیا وہ لکھا ہے، اور اس کو آپ کتاب میں بھی تفصیل سے پڑھیے گا۔ نمبر 3 ہے، بادشاہ بچے سے کیوں خوش ہوا؟ اور سوال نمبر 4 ہے، مل کر کام کرنے کے 2 فائدے لکھیں۔ اب آپ نے دیکھا کہ مل کے کام کرنے کے بہت سے فائدے ہیں، تو آپ نے کوئی سے 2 فائدے نکات کی صورت میں جواب میں لکھنے ہیں۔ اچھا جی، اتنا تفصیلی سبق پڑھنے کے بعد ایک ٹیسٹ آپ کا تو بنتا ہے، آزمائشی ٹیسٹ، کہ آپ سے کچھ سوالات پوچھے جائیں۔ نمبر 1، اگر کسی ملک کا حکمران یا بادشاہ نیک اور محنتی ہو تو اس ملک کے لوگ کیسے ہوں گے؟ ہاں جی، کیسے ہوں گے اگر ملک کا حکمران محنتی ہے، نیک ہے، اور اپنے ملک پر اتنی توجہ دے گا اور اس کے بارے میں اس کو نام روشن کرنے کے لیے اس کے لیے اچھا سوچے گا، تو ملک کے لوگ بھی کیسے ہوں گے؟ یقیناً ایسے ملک کے لوگ بھی ذمہ دار، محنتی اور نیک ہوتے ہیں، کیونکہ حکمران جس طرح کی حکومت کرتے ہیں، جس طرح سے وہ لوگوں کو گائیڈ لائن دیتے ہیں، ان کو اصول بتاتے ہیں، یا زندگی گزارنے کے جو رولز بتائے جاتے ہیں اس کے مطابق اگر سب زندگی گزاریں تو وہ لوگ بھی اس ملک کے اچھے ہوں گے۔ سوال نمبر 2 ہے کہ آپ نے اس سبق سے کیا سیکھا؟ وہ یقیناً ہر بچے نے کچھ اس سے زیادہ سبق حاصل کیا۔ سب سے اہم سبق کہ ہم سب کو ہاتھ پہ ہاتھ دھر کر نہیں بیٹھنا، ہم سب کو محنت کرنی ہے اور اپنے وطن کا نام روشن کرنا ہے۔ بہت شکریہ، آپ نے یہ سبق اب تفصیل سے اپنی کتاب سے پڑھنا ہے اور اس کو سمجھنا ہے، اور اس سے جو سبق حاصل ہوا ہے اس پر آپ عمل ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔